बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज जो मैं आपको जिन शख्सियतों का तारफ़ करवाने लगा हूँ, ये पाकिस्तान में और स्पेशली मिंटो पार्क लाहौर में पतंगबाज़ी की तारीख़ के नामवर उस्ताद हैं। इन उस्तादों में जिनकी तस्वीर मैसर हैं उनसे आपका तारफ़ करवा दिया जाएगा। ये है उस्ताद जलाल मरहूम की तस्वीर, जो कि 1903 में उस्ताद डड्डू के शागिर्द बने थे। ये मैं बताता चलूँ कि उस्ताद डड्डू इमामदीन के शागिर्द थे और ये तीसरे शख्स थे जिन्होंने बाकायदा पतंगबाज़ी में शागिर्दी इख्तियार की, और इन्होंने फिर उसके बाद पाकिस्तान की तारीख़ के नामी ग्रामी शागिर्द बनाए और जिन्होंने पतंगबाज़ी की तारीख़ में वो नाम और वो मुकाम हासिल किया कि जो हर किसी के नसीब और हर किसी के मुक़द्दर में नहीं होता। तो ये है उस्ताद जलालुद्दीन, और कहा जाता है कि इन जैसी पतंग पाकिस्तान की तारीख़ में आज तक कोई नहीं बना सका, और अब तक ये रिकॉर्ड है कि इन जैसी पतंग बनाने का हुनर किसी को भी नहीं आया। तो ये थे उस्ताद जलालुद्दीन, जो कि 1903 में उस्ताद डड्डू के शागिर्द बने। ये भी पतंगबाज़ी की तारीख़ के बड़े नामी ग्रामी उस्ताद हैं और अभी तक हयात हैं, और ये आजकल अमेरिका में मुकीम है। पीर वाजिद अली शाह साहब, ये अंदरून लोहारी गेट में रहते थे, सूतर मंडी में। तो इन्होंने जो है बहुत ज़्यादा पतंगबाज़ी में नाम पैदा किया। पतंगबाज़ी के लिए बहुत सारी कोशिशें की। बसंत मेला भी इन्होंने लाहौर शहर में मुतारिफ़ करवाया, और इनके सैकड़ों शागिर्द पूरी दुनिया में अपने हुनर को जो है ज़िंदा रखे हुए हैं, और ये आजकल बज़ाते खुद अमेरिका में मुकीम हैं। तो ये उस्ताद लालदीन के शागिर्द हुए थे तकरीबन 1970 के करीब। तो ये भी जो है पतंगबाज़ी की तारीख़ में बहुत ऊंचा दर्जा रखते हैं। तो ये एक इनका मुख्तसर तारुफ़, ये 1 बाय 1 में आप लोगों से इनका तारुफ़ करवाता जाता हूँ, जो पतंगबाज़ी के लेजेंड हैं। अब आगे चलते हैं। ये भी पतंगबाज़ी की तारीख़ के एक लेजेंड हैं, और ये सिर्फ़ उन लोगों को ही पता होगा इनका जिनकी उम्र 50 या 50 प्लस होगी। ये तकरीबन कोई 1975-1978 के दिनों में ही शायद वफ़ात पा गए थे, उस्ताद अलादीन। और ये भी इंतहाई नामी ग्रामी पतंगबाज थे, बहुत अच्छे पतंगबाज़ी के मुनसफ़ थे, और पेच भी बहुत अच्छा लगाते थे। अंदरून मोड़ी गेट के ये रहने वाले थे। तो ये कोई 55-56 साल की उम्र में ही वफ़ात पा गए थे। इनको फ़ौत हुए भी वही समझ लें कि लगभग 40 साल के करीब हो चुके हैं, उस्ताद अलादीन। और इनके बारे में ये कहा जाता है कि ये शागिर्द नहीं हुए किसी के भी, लेकिन इनको एक खुदा दाद ऐसा हुनर हासिल था कि ये पतंग भी बहुत शानदार बनाते थे और पेच भी बहुत शानदार लगाते थे। तो पुराने पतंगबाज इनकी बहुत ज़्यादा इज़्ज़त करते थे। तो ये हैं जी पतंगबाज़ी की तारीख़ के बहुत मोतबर नाम उस्ताद अलादीन मरहूम। सबसे पहले जिन शख्स का तारुफ़ मैंने आपसे करवाया था, उस्ताद जलालुद्दीन मरहूम। उस्ताद जलालुद्दीन साहब के ये शागिर्द जिन्होंने कि बहुत ज़्यादा नाम कमाया और बाद में अपने उस्ताद की पग के हकदार ठहरे, यानी कि अपनी दफ़ के जो थे सरबरा ठहरे। तो ये पढ़े लिखे आदमी थे, पहले रेलवे में जॉब की, आर्मी में जॉब की, लेकिन फिर इन दोनों नौकरियों को छोड़कर सिर्फ पतंगबाज़ी का पेशा अपना लिया, क्योंकि पतंगबाज़ी इनके खून में रची बसी थी। इनके बड़े भाई इल्ताफ़ ख़ां उर्फ़ ताफ़ा के नाम से बहुत मशहूर थे, जिनके के गुड्डी और पतंग लाहौर शहर में, अंदरून लाहौर में सबसे महंगी और सबसे खूबसूरत हुआ करती थी, और बहुत ही डिज़ाइन देखने वाले होते थे। मैं 8-10 साल की उम्र में इनकी दुकान के आगे से गुज़रता था तो दिल करता था कि यहीं पर बैठ जाए और आगे मत जाया जाए। तो ये बहू अफजल ख़ां है, पिछले कुछ साल पहले ही इनका इंतकाल हुआ है। बड़े नामी ग्रामी उस्ताद बहू अफजल ख़ां साहब, ये भी बहुत अच्छे पतंगबाज थे। मियाँ अब्दुल वहीद साहब अंदरून बाटी गेट के रहने वाले थे, उन्होंने भी पतंगबाज़ी का बहुत ज़्यादा शौक़ था। तो ये भी समझ लें कि मेरे ख़्याल से अभी इस दुनिया में नहीं होंगे, और अगर ये हयात होंगे तो कम से कम इनकी एज 100 साल होगी। तो इनको भी मैंने मिंटो पार्क में पतंगबाज़ी करते देखा हुआ है। ये काइट एसोसिएशन के सदर भी रहे हैं।
میاں عبدالوحید صاحب عرف میاں ویدی، بہت نامی گرامی استاد اور بہت شاندار پتنگ باز، بہت عمدہ پیچ لگانے والے. ان کے پیچ بھی بذات خود منٹو پارک میں دیکھنے کا اتفاق ہوا. حاجی خلیل احمد صاحب، زری کا کاروبار تھا ان کا اندرون لاہور کناری بازار میں. تو یہ بھی بہت شاندار پیچ لگاتے تھے اور یہ بھی اس کے شاگرد تھے بابو افضل خان صاحب کے ہی. تو یہ پتنگ بازی کی تاریخ کا ایک روشن نام. گارڈن ٹاؤن میں ان کی پتنگ بازی بلا ناغہ لیاقت شاہ صاحب کے ساتھ ہوتی رہی ہے، کوئی 20-22 سال. ڈونگی گراؤنڈ گارڈن ٹاؤن میں جناب حاجی خلیل صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں. نام جیسا کہ آپ اوپر پڑھ رہے ہیں سید لیاقت حسین شاہ. ان کو پتنگ بازی کا کنگ بھی کہا گیا ہے پاکستان کی ہسٹری میں. یہ ایسے ذوق و شوق سے ڈوریں لگواتے تھے کہ اپنی ڈور لگوانے کے لیے یہ امریکہ تک سے شیشہ منگواتے تھے جو کہ ڈائمنڈ ایش ہوتا تھا. اور ان کا ریکارڈ ہے کہ انہوں نے منٹو پارک میں ایک 1 ڈے گیم میں سارا دن پتنگ بازی کی اور تقریباً 103 پیچ کاٹے اور صرف 5 پیچ کٹوائے تھے. یہ میں یہاں پر لکھا ہوگا، کریکشن کر دیتا ہوں میں، وہاں پہ وہ کیمرہ ڈالتا ہوں کہ کتنے پیچ انہوں نے کاٹے تھے اور کتنے کٹوائے تھے. یہ ہیں لیاقت حسین شاہ جن کو کہ ہواؤں کا شہزادہ کا خطاب دیا گیا تھا. لکھا ہوا ہے جی فیصلہ آباد میں ایک 1 ڈے میں مقابلہ ہوا، میں نے 114 پیچ میں سے 108 کاٹے اور صرف 6 کٹوائے، جو کہ ابھی تک 1 ڈے کا ریکارڈ ہے یہ لیاقت حسین شاہ صاحب کا. اور اس کے بعد انہوں نے قذافی اسٹیڈیم میں 2 دن صبح 7 سے شام تک ایک اوپن گیم میں ایک ہی پتنگ سے متواتر 45 پیچ کاٹے اور کوئی پیچ نہیں کٹوایا. یہ بھی ایک ریکارڈ ہے. یہ سارا ان کا لکھا ہوا ہے، یعنی کہ ان کو پتنگ بازی کا اتنا جنون ہے. اور یہ بھی ہے کہ BBC والوں نے آ کر ان کی پتنگ بازی کی حوالے سے انٹرویو لیا تھا اور ان کے گھر میں پتنگوں ڈوروں کا سٹاک دکھایا تھا. ان زمانوں میں ان کے پاس ہر وقت 10 سے 15 لاکھ روپے کی پتنگ ڈور ان کے سٹاک میں ہوتی تھی. تو یہ تھے ہواؤں کے شہزادے جناب لیاقت حسین شاہ صاحب. تو پتنگ بازی کی ہسٹری میں شہر لاہور نے جو نام پیدا کیے، جو مقام پیدا کیا، وہ دنیا کے کسی بھی اور شہر، کسی بھی اور خطے کے نصیب میں نہیں آ سکتا. یہ طے شدہ بات ہے. بنانے والے اڑانے والے بہت ہیں، بڑے اچھے کاریگر ہیں. ہندوستان میں چھوٹا گڈا بنانے والے بڑے نامی کاریگر ہیں کہ جن کی کوالٹی ورلڈ کلاس ہوتی ہے. لیکن پتنگ بازی لاہور کی یہ طے شدہ بات ہے کہ اس سے اچھی پتنگ بازی اور اس سے پائیدار اور اس سے زیادہ جنونی پتنگ بازی دنیا کے کسی بھی خطے کے نصیب میں نہیں ہو سکتی. تو یہ میں نے ایک لیجنڈ پتنگ باز استادوں کی آپ کو تصویریں دکھا کر تھوڑا سا مختصر تعارف کروایا ہے ان کا. تو امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اور میرے اسی چینل پہ بے تحاشا ویڈیوز ہیں شہر لاہور کی بسنت کی یادوں کے حوالے سے. چینل کو سبسکرائب کریں اور وہ ویڈیوز بھی دیکھیں. وہ پچھلے 2-3 سال پہلے میں نے ویڈیو کنٹینیوسلی لگائی تھی، تو وہاں پر جا کر میرے چینل میں سرچ کریں اور پتنگ بازی کی ہسٹری کو انجوائے کریں اور سنیں کہ کتنا یہ پرسکون کھیل اور کتنا پرامن کھیل تھا. تو اب جو بھی ہوا وہ سب کو پتہ ہے. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.